अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। साथियों, मैं हूँ मोहम्मद हारिस आलम। इस्तकबाल करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ, वेलकम करता हूँ आपका आपके अपने ही चैनल AR डिजिटल पर। BPSC TRE 4 के लिए आज का ये क्लास नंबर 50 है, जिसमें हम लखनऊ में उर्दू शायरी इसके मारूज़ी सवालात को पढ़ेंगे। पिछले क्लास में हम लोगों ने लखनऊ में उर्दू शायरी थ्योरी पढ़ा था। आज उसी के मारूज़ी सवालात को पढ़ने वाले हैं। तमाम साथियों को वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह, और तमाम साथियों का दिल से इस्तकबाल और खैर मकदम करता हूँ। कन्फर्म करा दीजिएगा कि हमारी आवाज़, हमारा ऑडियो वीडियो क्लियर है, ताकि क्लास को कंटिन्यू कर सकूँ, क्लास का आगाज़ कर सकूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दर्ज झेल में किस सिन्फ की बुनियाद लखनऊ में पड़ी? कसीदा की, वासोख्त की, रेख्ती की, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर। 78 लोग हैं और 47 लाइक है। हाँ, ये यूट्यूब खुद अपने मतलब जो है सेटिंग में बताता है कि आपके यहाँ जो है 60% लोग ऐसे हैं जो आपके वीडियो देखते हैं, लेकिन वो आपके सब्सक्राइबर नहीं हैं। भाई, तो ये 60% लोग आखिर कौन हैं? अगर क्या ये सब्सक्राइब कर देंगे तो क्या हो जाएगा? इनका कुछ नुकसान तो नहीं होगा? तो इसीलिए तो मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि भाई, अगर आप देख रहे हैं, आप आ रहे हैं, आप फ़ायदा उठा रहे हैं, कोई बात नहीं, लेकिन आप सब्सक्राइब करके तो जाइए, ताकि दूसरे की भी हौसला अफजाई हो। खैर, दर्ज झेल में किस सिन्फ की बुनियाद लखनऊ में पड़ी? पहला सवाल है तो दोस्तों, रेख्ती की बुनियाद पड़ी। कल के क्लास में पढ़ा था, सी ऑप्शन राइट होगा। दूसरा सवाल पढ़ते हैं, आपकी स्क्रीन पर है जी। शेख गुलाम हमदानी के तखल्लुस की निशानदेही करना है। जी, शेख गुलाम हमदानी का तखल्लुस क्या था? हमदानी, मसहफ़ी, गुलाम, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। दूसरा सवाल आपकी स्क्रीन पर। शेख गुलाम हमदानी का जो तखल्लुस है मसहफ़ी है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर राइट होगा। तीसरा सवाल है, शेख गुलाम हमदानी मसहफ़ी किसके मुलाजिम? थोड़ा सा जूम करता हूँ, शिकायत रहती है कि सर आप जूम नहीं करते हैं, तो जूम कर देता हूँ। शेख गुलाम हमदानी मसहफ़ी किसके मुलाजिम हुए? मिर्ज़ा सुलेमान शिको, आसिफुद्दौला, वाजिद अली शाह, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। तीसरा सवाल आपकी स्क्रीन पर है। शेख गुलाम हमदानी जो थे दोस्तों, इनके बारे में आपको बताऊं कि शेख गुलाम हमदानी अमरोहा के रहने वाले थे। कहाँ के? अमरोहा, यूपी। अमरोहा कहाँ है? कमेंट कीजिएगा, बताइएगा। और 1747 से 50 के दरमियान NCERT कहता है कि 1747 से 50 के दरमियान इनकी पैदाइश हुई थी, और 1824 या 25 में इनका इंतकाल हुआ था। जी, इनकी तसनीफ़ात में जो हमने आपको बताया था, कलाम मसहफ़ी, तज़किरा हिंदी, दीवान मसहवी, अक़द सुरैया, बहरुल मोहब्बत, मसनवी, ये सारी इनकी तसनीफ़ात हैं, और ये मिर्ज़ा सुलेमान शिको के दरबार से वाबस्ता थे। शेख गुलाम हमदानी मसहफ़ी के शागिर्द की निशानदेही कीजिए। खलीक, आतिश, असीर, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। चौथा सवाल आपकी स्क्रीन पर है जी। शेख गुलाम हमदानी मसहफ़ी के शागिर्द कौन हैं? शेख गुलाम हमदानी मसहफ़ी के शागिर्द की अगर बात करें तो मीर मुस्तहसन खलीक, ख्वाजा हैदर अली आतिश, सैयद मुज़फ़्फ़र अली असीर। जी, ये तीनों के तीनों इनके शागिर्दों में हैं, इस वजह से डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है। शेख यहया अमान कलंदर बख्श के तखल्लुस की निशानदेही करना है। बख्श, अमान, जुरअत, एक से ज़ायद इनमें से कोई नहीं। पांचवा सवाल आपकी स्क्रीन पर है। सही जवाब क्या होगा? शेख यहया अमान कलंदर बख्श, जुरअत इनका तखल्लुस है। 5 नंबर सवाल का सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों जी। छठा सवाल है, दर्ज झेल में किनके बारे में मशहूर है कि ऐन जवानी में नाबीना हो गए थे? शेख गुलाम हमदानी मसहफ़ी, शेख यहया अमान कलंदर बख्श, इंशाउल्लाह खां इंशा। ऑडियो वीडियो क्लियर है ना? कहीं कोई दिक्कत हो तो बताइएगा, कमेंट कीजिएगा। और मेरी बात अगर आप में से किसी को बुरी लगी हो तो माजरत चाहता हूँ। हस्बे बाला में एक से ज़ायद, हस्बे बाला में से कोई नहीं। छठा सवाल आपकी स्क्रीन पर है। देखिए दोस्तों, शेख यहया अमान कलंदर बख्श, इन्हीं के बारे में ये बात मशहूर है कि ऐन जवानी में ये नाबीना हो गए थे। इनकी पैदाइश हुई थी 1748 में।
ان کی پیدائش کب ہوئی تھی؟ 1748 میں ان کی پیدائش ہوئی تھی، 1809 میں ان کی وفات ہوئی تھی شیخ یحییٰ امان قلندر بخش کی، اور ان کے آباء و اجداد جو تھے وہ مغلیہ دربار سے منسلک تھے، وابستہ تھے، اور یہ بھی مرزا سلیمان شیکو کے دربار سے وابستہ تھے۔ ان کے استاد کا نام ہے جعفر علی حسرت۔ انشاء اللہ خان انشا کہاں پیدا ہوئے؟ مرشید آباد، بجنور، دہلی، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 7واں سوال آپ کی اسکرین پر ہے۔ انشاء اللہ خان انشا کی پیدائش ہوئی ہے 1752 میں، جی 1752 میں انشاء اللہ خان انشا پیدا ہوئے ہیں، اور ان کے والد کا نام تھا ماشاء اللہ خان۔ ان کے والد کا نام کیا تھا؟ ماشاء اللہ خان۔ ان کے ساتھ دوستو یہ 1779 میں لکھنؤ پہنچے تھے والد کے ساتھ، ٹھیک ہے، پیدا ہوئے تھے 1752 میں، اور ان کی وفات ہوئی تھی 1817 میں۔ پیدا ہوئے تھے مرشید آباد بنگال میں، 7 کا اے آپشن ہوگا، آپ لوگوں نے بھی صحیح دیا ہے۔ 8واں سوال ہے، انشاء اللہ خان انشا کی تصنیف کی نشاندہی کرنا ہے۔ دریائے لطافت، رانی کیتکی کی کہانی، سلک گوہر، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 8واں سوال ہے آپ کی اسکرین پر۔ تو دوستو یہ تینوں کی تینوں تصنیف جو ہے جی انشاء اللہ خان انشا کی ہی تصنیف ہے، تو ڈی آپشن ہو جائے گا۔ دریائے لطافت کے بارے میں بتایا تھا کہ اردو قواعد اور صرف و نحو پر مشتمل فارسی زبان میں یہ اردو قواعد ہے، جی، اور یہ پہلی کتاب ہے جسے کسی ماہر لسانیات نے لکھا ہے۔ رانی کیتکی کی کہانی کے بارے میں آپ کو بتایا تھا، یہ ترکی روز نامچہ ہے اور مختصر تبذات داستان ہے۔ رانی کیتکی کی کہانی عربی اور فارسی الفاظ سے خالی ہیں۔ سلک گوہر بھی انہی کا ہے، یہ بھی مختصر داستان ہے، تو ڈی آپشن آپ کا رائٹ ہو جائے گا۔ سر سپر چیٹ دیکھ لیجئے، کیا ہے سپر چیٹ؟ ٹھیک ہے دیکھ لیں گے۔ 9واں سوال ہے، درج ذیل میں کس صنف میں انشاء اللہ خان انشا کا دیوان موجود ہے؟ غزل، مثنوی، ریختی، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ تو جس صنف میں انشاء اللہ خان انشا کا دیوان موجود ہے اس صنف کا نام ہے ریختی، تو 9 نمبر سوال کا سی آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ فارسی میں ان کا ایک کلیات بھی ہے جو شامل ہے۔ 10واں سوال ہے، سعادت یار خان رنگین کہاں پیدا ہوئے؟ لکھنؤ میں، دہلی میں، رامپور میں، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ سعادت یار خان رنگین کہاں پیدا ہوئے 10واں سوال ہے۔ ان کی پیدائش کے بارے میں اگر بات کی جائے تو 1758 میں یہ پیدا ہوئے تھے اور دہلی میں پیدا ہوئے تھے، تو بی آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ ان کی وفات ہوئی تھی دوستو 1834 میں۔ 11واں سوال ہے، سعادت یار خان رنگین درج ذیل میں کس کے شاگرد تھے؟ شیخ یحییٰ امان قلندر بخش، شیخ غلام حمدانی مصحفی، شیخ یحییٰ امان قلندر بخش، انشاء اللہ خان انشا۔ 11واں سوال ہے آپ کی اسکرین پر، سعادت یار خان رنگین، جی سعادت یار خان رنگین جو تھے ان کے استاد کا نام تھا شاہ حاتم۔ کیا نام تھا؟ شاہ حاتم، اور شاہ حاتم کا نام یہاں پر کہیں بھی نہیں دکھ رہا ہے، اس وجہ سے ای آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا 11 نمبر سوال کا، یعنی حسب بالا میں سے کوئی نہیں ول بی رائٹ آنسر۔ 11 کا بی، 11 کا ایک غلط آنسر ہے، جی 11 کا ای ہوگا، کیونکہ سعادت یار خان رنگین کے جو استاد تھے ان کا نام تھا شاہ حاتم۔ 12واں سوال آپ کی اسکرین پر ہے، سعادت یار خان رنگین کے تصنیف کی نشاندہی کرنا ہے۔ مجالس رنگین، امتحان رنگین، عشق رنگین، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 12 نمبر سوال، تو دوستو سعادت یار خان رنگین کی جو تصنیف ہے مجالس رنگین اور امتحان رنگین، یعنی اے اور بی، تو گویا کہ ڈی آپشن آپ کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ 13 نمبر سوال کیا ہے کہ شمالی ہند میں ریختی کہنے والے پہلے شاعر کی نشاندہی کیجیے۔ سعادت یار خان رنگین، شیخ غلام حمدانی مصحفی، انشاء اللہ خان انشا، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ ریختی کہنے والے، شمالی ہند میں ریختی کہنے والے پہلے شاعر، ریختی میں شعر کہنے والے پہلے شاعر ہیں سعادت یار خان رنگین۔ ریختی میں شعر کہنے والے پہلے شاعر کون ہیں؟ جی تو پہلے شاعر ہیں سعادت یار خان رنگین، اے آپشن 13 نمبر کا رائٹ ہوگا۔ کچھ ساتھیوں نے اے دیا ہے، کچھ نے بی دیا ہے، جو کہ غلط ہے۔ 14 نمبر سوال ہے، شاہ نصیر کا وطن کہاں تھا؟ لکھنؤ، دہلی،
فیض آباد ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ تو شاہ نصیر جو ہے دوستو ان کی پیدائش ہوئی تھی جی 1760 میں۔ کب ہوئی تھی؟ 1760 میں۔ اور کہاں ہوئی تھی؟ تو ان کی پیدائش ہوئی تھی دہلی میں۔ تو 14 کا بی آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے شاہ نصیر شعر و شاعری میں کس سے اصلاح لیا کرتے تھے؟ سعادت یار خان رنگین، انشاء اللہ خان انشاء، شاہ محمدی مائل، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 15واں سوال ہے آپ کی اسکرین پر۔ تو دوستو شاہ نصیر جو تھے شعر و شاعری میں یہ شاہ محمدی مائل سے اصلاح لیا کرتے تھے۔ سی آپشن آپ کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ اور شاہ نصیر جو ہے یہ بھی استاد شاعر ہیں جی، بڑے بڑے نام ہیں جو ان کے شاگرد ہیں۔ 16 نمبر سوال میں دیکھ لیجئے، وہی سوال ہے کہ درج ذیل میں شاہ نصیر کے شاگرد کی نشاندہی کرنا ہے۔ شیخ ابراہیم ذوق، مومن خاں مومن، ظفر بہادر شاہ ظفر، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 16 نمبر سوال ہے دوستو، کل کے کلاس میں بتایا تھا، دیکھیں شاہ نصیر کے جو استاد ہیں، شاہ نصیر کے استاد ہیں محمدی مائل، لیکن شاہ نصیر کے جو شاگرد ہیں وہ تینوں کے تینوں ذوق بھی ہیں، مومن بھی ہیں، بہادر شاہ ظفر بھی ہیں۔ تینوں کے تینوں جو ہے دوستو ان کے شاگرد ہیں۔ شاہ نصیر کے شاگرد جی ذوق، مومن اور بہادر شاہ ظفر تینوں ہیں۔ ڈی آپشن آپ کا 16 کا رائٹ۔ اب دیکھیے کچھ لوگ ہیں 16 کا ای دے رہے ہیں، 16 کا ای کیوں دے رہے ہیں بھائی؟ کل ہی تو پڑھایا تھا تھیوری۔ 17 نمبر سوال ہے کہ آتش کا اصل نام کیا تھا؟ خواجہ حیدر علی، خواجہ علی بخش، خواجہ ولی بخش، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 17واں سوال ہے آتش کے بارے میں آپ کو بتاؤں، ان کا اصل نام تھا خواجہ حیدر علی، اور خواجہ حیدر علی کی پیدائش ہوئی تھی 1768 میں۔ کب پیدا ہوئے تھے؟ 1768 میں ان کی پیدائش ہوئی تھی۔ اور پیدا کہاں ہوئے تھے؟ ہو سکتا ہے کہ آگے جب آ جائے آپ کو، فیض آباد میں یہ پیدا ہوئے تھے، اور 1847 میں ان کی وفات ہوئی تھی۔ اور دوستو ہم نے یہ بھی بتایا تھا کل کے کلاس میں کہ نواب محمد تقی خان، نواب محمد تقی خان کے ملازم ہوئے تھے یہ۔ 18واں سوال ہے آپ کی اسکرین پر، خواجہ حیدر علی آتش نے کس کی شاگردی اختیار کی تھی؟ سعادت یار خان رنگین، شیخ غلام حمدانی مصحفی، انشاء اللہ خان انشاء، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 18 نمبر سوال ہے دوستو، خواجہ حیدر علی آتش نے جی غلام حمدانی مصحفی کی شاگردی اختیار کی تھی، تو بی آپشن آپ کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ ہم نے بتایا تھا کہ کسی بات پر خفا ہو کر انہوں نے اپنا رشتہ توڑ لیا تھا۔ خفا ہو کر کیا کیا تھا؟ رشتہ توڑ لیا تھا، یہ بات بھی کل کے کلاس میں بتائی تھی، لیکن انہی کے شاگرد ہوئے تھے۔ اگلا سوال آپ کی اسکرین پر ہوگا، شیخ امام بخش ناسک کا تخلص درج ذیل میں کیا تھا؟ شوق تھا، حاتم تھا، ناسخ تھا، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ شیخ امام بخش کا تخلص ناسخ تھا، تو سی آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ شیخ امام بخش ناسخ کہاں پیدا ہوئے تھے؟ لکھنؤ میں، دہلی میں، بجنور میں، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ شیخ امام بخش ناسک کی پیدائش 1772 میں ہوئی تھی۔ کب ہوئی تھی؟ 1772 میں ان کی پیدائش ہوئی تھی فیض آباد میں۔ شیخ امام بخش ناسک کی پیدائش 1772 میں فیض آباد میں ہوئی تھی، اور ان کی وفات ہوئی تھی 1838 میں۔ 1838 میں جی 1838 میں ان کی وفات ہوئی تھی۔ فیض آباد کسی بھی آپشن میں نہیں دکھ رہا ہے، اس وجہ سے حسب بالا میں سے کوئی نہیں اس سوال کا رائٹ آنسر ہوگا۔ میرے ساتھیوں، میں آپ لوگوں سے عاجزانہ گزارش کرتا ہوں، ادباً گزارش کرتا ہوں، تھیوری کلاس کو ضرور دیکھا کیجئے تاکہ آپ جو ہے جی صحیح آنسر دے سکیں۔ بہت سارے ساتھی غلط آنسر دے رہے ہیں، میں کمنٹ بھی دیکھ رہا ہوں۔ شیخ امام بخش ناسک کو ملک الشعراء کا خطاب کس نے دیا تھا؟ غازی الدین حیدر، واجد علی شاہ، آصف الدولہ، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔
शेख इमाम बख्श नासिक का शुमार उस्ताद शुआरा में होता है। इनको जो है मलकुश शोरा का खिताब दिया था गाज़ीउद्दीन हैदर ने। जी, लेकिन गाज़ीउद्दीन हैदर ने जब ये खिताब दिया शेख इमाम बख्श नासिक को, तो इमाम बख्श नासिक ने ये खिताब कबूल नहीं किया और कहा कि इतने छोटे से बादशाह से खिताब लेकर मैं क्या करूँगा। अगला सवाल है, शेख इमाम बख्श नासिक ने कितने दीवान अपनी यादगार छोड़ी हैं? 2 दीवान, 3 दीवान, 4 दीवान, 1 से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। 22 नंबर सवाल है, 3 दीवान शेख इमाम बख्श नासिक ने अपनी यादगार छोड़ी हैं, तो बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आप 23 करना चाह रहे हैं बीपीएससी क्वालिफाइड, यूजीसी नेट, एसटीईटी, टीजीटी, पीजीटी या फिर उर्दू में किसी भी मुकाबला जाती इम्तिहान की मेयारी तैयारी, तो आज ही इंतखाब करें अपने पसंदीदा यूट्यूब चैनल AR डिजिटल का, जहां मिलेंगे उम्दा नोट्स और निसाब के मुताबिक मवाद, हर मवाद के मारूजी सवालात और मिलेंगे आपको मास्टर नोट्स बिल्कुल निसाब के मुताबिक। इन सब को हासिल करने के लिए आज ही ज्वाइन करें हमारा टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप। इसका लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में। ख्वाहिश से नहीं गिरते फूल झोली में, ख्वाहिश से नहीं गिरते फूल झोली में, वक्त की शाख को ए दोस्त हिलाना होगा, कुछ नहीं होगा अंधेरों को बुरा कहने से, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा। 23 नंबर सवाल है, नासिख ने गाज़ीउद्दीन हैदर को गैर मुतवक्का जवाब देने के बाद, यानी वही जो जवाब अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि जब नासिक को गाज़ीउद्दीन हैदर ने मलकुश शोरा का खिताब दिया, तो नासिख ने कहा यह खिताब इतने छोटे से बादशाह से खिताब लेकर मैं क्या करूँगा। तो ये गैर मुतवक्का जवाब देने के बाद बादशाह के इताब का मतलब होता सज़ा, पनिशमेंट। इताब के खौफ से लखनऊ छोड़कर कहाँ गए थे? दिल्ली गए थे, लखनऊ गए थे, पटना गए थे, 1 से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। 23 नंबर सवाल आपकी स्क्रीन पर है, तो नासिख ने गाज़ीउद्दीन हैदर के खौफ से जी कहाँ गए थे? वो इलाहाबाद गए थे, और इलाहाबाद का नाम यहाँ पर है ही नहीं, इस वजह से ई ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। 24वां सवाल है आपकी स्क्रीन पर और पूछा जा रहा, तसद्दुक़ हुसैन खां का तखल्लुस क्या है? यकीन, हसरत, शौक़, 1 से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। सादिया अफरोज़ जी, शुक्रिया आपका। तसद्दुक़ हुसैन खां का तखल्लुस है शौक़, जिन्हें आप जानते हैं शौक़ लखनवी के नाम से। किस नाम से जानते हैं? शौक़ लखनवी के नाम से जानते हैं। उन्हीं का असल नाम है तसद्दुक़ हुसैन और शौक़ इनका तखल्लुस है। 24 नंबर का सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। कल के क्लास में हमने बताया भी था, इनकी एक उर्फियत है, उर्फियत है नवाब मिर्ज़ा। उर्फियत क्या है? नवाब मिर्ज़ा। इनकी पैदाइश हुई थी 1782 में। कहाँ पे हुई थी? तो लखनऊ में। अगला सवाल है, तसद्दुक़ हुसैन खां शौक़ ने दर्ज झेल में किसको बतौर पेशा इख्तियार किया? तिबाबत को, वकालत को, सिपाहीगिरी को, 1 से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। STET 2023 11-12 में या 9-10 में पूछा गया सवाल है कि तसद्दुक़ हुसैन खां शौक़ ने दर्ज झेल में किसको बतौर पेशा इख्तियार किया था? तो हमने बताया था तिबाबत को, डॉक्टरी को, है ना, क्योंकि इन्होंने इल्म तिब भी हासिल की थी। अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, तसद्दुक़ हुसैन खां शौक़ किसके अहद हुकूमत में शाही मुआलिज मुकर्रर हुए थे? आसिफुद्दौला, वाजिद अली शाह, सिराजुद्दौला, 1 से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। 26 नंबर सवाल है, तो दोस्तों वाजिद अली शाह के अहद हुकूमत में तसद्दुक़ हुसैन खां जो है ये शाही मुआलिज, है ना, शाही डॉक्टर मुकर्रर हुए थे। बी ऑप्शन राइट हो जाएगा। 27 नंबर सवाल है, तसद्दुक़ हुसैन खां शौक़ ने दर्ज झेल में किसकी शागिर्दी इख्तियार की थी? सादत यार खां रंगीन, शेख गुलाम हमदानी मसफ़ी, इंशाउल्लाह खां इंशा, 1 से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। 27 नंबर सवाल है आपकी स्क्रीन पर है, सही जवाब क्या होगा? दोस्तों हमने कहा भी था कल के क्लास में कि ख़ास तौर से इन लोगों के मुतालिक जो इनके शागिर्द हैं, जो इनके उस्ताद हैं, आम तौर पर इनसे सवालात हर हाल में पूछे जाते हैं
اور اکثر و بیشتر مقابلہ جاتی امتحانوں میں پوچھے جاتے ہیں۔ تو تصدق حسین خان شوق جو ہے، انہوں نے جو شاگردی اختیار کی تھی وہ کی تھی خواجہ حیدر علی آتش کی، خواجہ حیدر علی آتش کی شاگردی اختیار کی تھی، اور یہاں پر آتش کا نام ہے ہی نہیں، اس وجہ سے حسب بالا میں سے کوئی نہیں رائٹ آنسر ہوگا، اور بہت سارے ساتھیوں نے صحیح جواب بھی دیا ماشاءاللہ۔ چلیے اس سوال میں آپ لوگوں نے دل خوش کر دیا۔ 28واں سوال ہے، تصدق حسین خان شوق کی مثنویوں کی نشاندہی کیجیے۔ فریب عشق، بہار عشق، زہر عشق، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 28واں سوال ہے، تو دوستو تینوں کی تینوں مثنویاں، فریب عشق، بہار عشق، زہر عشق، یہ تینوں کی تینوں مثنویاں انہی کی ہیں، ڈی آپشن رائٹ ہو جائے گا۔ 29واں سوال ہے، درج ذیل شعر تصدق حسین خان شوق کی کس مثنوی سے ماخوذ ہے؟ ماخوذ کا مطلب ہے کس مثنوی سے لی گئی ہے۔ موت سے کس کو رستگاری ہے، موت سے کس کو رستگاری ہے، آج وہ کل ہماری باری ہے۔ اس شعر کو آپ نے بہت سنا ہوگا، ذرا بتائیے کہ یہ فریب عشق سے ہے، بہار عشق سے، یا پھر زہر عشق سے لیا گیا ہے، یا حسب بالا میں ایک سے زائد، یا ان میں سے کسی سے نہیں لیا گیا۔ 29 نمبر سوال آپ کی اسکرین پر ہے دوستو۔ تو تصدق حسین خان کی جو سب سے مشہور اور اہم مثنوی ہے وہ زہر عشق سے ہے، اور اسی سے یہ شعر لیا گیا ہے کہ موت سے کس کو رستگاری ہے، آج وہ کل ہماری باری ہے۔ سی آپشن رائٹ ہوگا، اور آپ لوگوں نے بھی صحیح جواب دیا ہے جی، ڈی جواب غلط آنسر ہے۔ 30واں سوال ہے، شوق کی مثنوی زہر عشق میں کہاں کی تہذیب و معاشرت کی سچی تصویر کشی کی گئی ہے؟ تو لکھنؤ کی تہذیب و معاشرت کی سچی تصویر کشی کی گئی ہے، 30 کا بی آپشن رائٹ ہو جائے گا۔ پنڈت دیا شنکر نسیم کہاں کے رہنے والے تھے؟ 31 نمبر سوال میں پوچھا جا رہا ہے، لکھنؤ کے، فیض آباد کے، یا پھر بجنور کے۔ پنڈت دیا شنکر نسیم، دیا شنکر ان کا اصل نام تھا، نسیم ان کا تخلص تھا، نسیم ان کا کیا تھا؟ تخلص تھا، اور ان کی پیدائش ہوئی تھی 1811 میں۔ کب پیدا ہوئے تھے؟ 1811 میں پیدا ہوئے تھے، والد کا نام تھا گنگا پرساد کول جی، اور یہ کہاں کے رہنے والے تھے؟ تو لکھنؤ کے رہنے والے تھے۔ اگلا سوال ہے 32 نمبر، پوچھا کیا جا رہا ہے، پنڈت دیا شنکر نسیم نے درج ذیل میں کس کی شاگردی اختیار کی؟ سعادت یار خان رنگین، شیخ غلام حمدانی مصحفی، انشاء اللہ خان انشاء، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ 32 نمبر سوال ہے، تو ساتھیوں دیا شنکر نسیم نے بھی خواجہ حیدر علی آتش کی شاگردی اختیار کی تھی جی۔ تصدق حسین خان یعنی شوق لکھنوی اور پنڈت دیا شنکر نسیم، ان دونوں نے خواجہ حیدر علی آتش کی شاگردی اختیار کی تھی، اور ان کا بھی نام یہاں پر نہیں ہے، اس وجہ سے 32 نمبر سوال کا بھی ای آپشن رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ اگلا سوال آپ کی اسکرین پر ہے، پنڈت دیا شنکر نسیم کی شہرت کس وجہ سے ہے؟ غزلوں کی، دیوان کی، مثنوی کی، ایک سے زائد کی، ان میں سے کسی کی نہیں۔ 33واں سوال، تو پنڈت دیا شنکر نسیم نے دوستو ان کی جو شہرت ہے، ان کی جو مقبولیت ہے جی، اردو ادبی دنیا میں جو ان کا چرچا ہے، کس وجہ سے ہے پنڈت دیا شنکر نسیم کا؟ تو ان کی مثنوی ہے، اس وجہ سے ان کی شہرت ہے۔ کمنٹ کر کے بتائیے گا اس مثنوی کا نام کیا ہے۔ پنڈت دیا شنکر نسیم نے ایک مختصر سا دیوان لکھا، غزلوں کے علاوہ چند مخمس اور ترجیع بند لکھے، لیکن ان کی جو ساری کی ساری شہرت ہے وہ ہے گلزار نسیم۔ گلزار نسیم یہ مثنوی ہے، اسی کی وجہ سے ان کی شہرت ہے۔ پنڈت دیا شنکر نسیم کی مثنوی گلزار نسیم 1836 میں، 1837 میں، 1838 میں، ایک سے زائد ان میں سے کوئی نہیں۔ کب لکھی گئی؟ مثنوی گلزار نسیم کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ 1838 یا پھر 39، 1838 یا پھر 39 میں لکھی گئی، ٹھیک ہے۔ تو سی آپشن آپ کا یہاں پر رائٹ آنسر ہو جائے، لیکن یہاں پر تو لکھی گئی، اگر پوچھ لے دوستوں کہ شائع کب ہوئی
जी, अगर पूछ लिया जाए कि गुलजार नसीम मसनवी 1838 या 39 में लिखी गई, लेकिन शाये कब हुई, तो शाये हुई थी 1844 में। कल के क्लास में एक चीज़ और मैंने आप लोगों को बताया था कि गुलजार नसीम जो मसनवी है ये और किस नाम से जानी जाती है, कमेंट करके बताइए थोड़ा। दर्ज झेल में किस तसनीफ को दबिस्तान लखनऊ की शायरी का मिसाली नमूना कहा जाता है? ज़हर इश्क को, गुलजार नसीम को, बहार इश्क को, एक से ज़ायद को, इनमें से किसी। 35वां सवाल है आपकी स्क्रीन पर। तो दोस्तों दर्ज झेल में जिस मसनवी को दबिस्तान लखनऊ की शायरी का मिसाली नमूना कहा जाता है वो है गुलजार नसीम। तो 35 का बी ऑप्शन, हाँ, किस्से गुले बकावली, बहुत अच्छा, किस्से गुले बकावली के नाम से, ठीक है। अगला सवाल है 36 नंबर, उर्दू मरसिये की शुरुआत कहाँ से हुई? तो लखनऊ से हुई, कल ही बताया था, है ना। 36 का सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर दिया हुआ है कि मरसिये की शुरुआत दक्कन से हुई। जी, लेकिन उर्दू मरसिये की शुरुआत तो दक्कन से हुई, लेकिन पली बढ़ी या परवान चढ़ी लखनऊ से। परवान कहाँ से चढ़ी? लखनऊ, क्योंकि मिर्ज़ा अनीसो दबीर लखनऊ से इनका ताल्लुक़ है, ठीक है। तो ए ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, मरसिये की शुरुआत। अगला सवाल है कि मरसिये के मुख्तलिफ अज्जाए तरकीबी का तयन दर्ज झेल में किन से मंसूब है? मीर बबर अली अनीस, मीर मुस्तहसन खलीक, मीर मुजफ्फर हुसैन ज़मीर, एक से ज़ायद। आई थिंक मुझे लग रहा है टीआरई 3 में ये सवाल आया था क्या? 37 नंबर सवाल है। यानी मरसिये के जो अज्जाए तरकीबी हैं, जैसे आपको हमने बताया था कि तमहीद हो जाए, है ना, तमहीद के बाद सरापा हो जाए, रुखसत हो, चेहरा हो, रज्ज़ हो, जंग हो, शहादत हो, इन सब का तो मीर मुजफ्फर हुसैन ज़मीर ने किया था। चलिए 38 नंबर सवाल है, मीर बबर अली अनीस कहाँ पैदा हुए? लखनऊ में, फैज़ाबाद में, या फिर बिजनौर में? 38वां सवाल है। तो दोस्तों इनकी पैदाइश हुई थी फैज़ाबाद में, इस वजह से 38 नंबर सवाल का बी ऑप्शन राइट होगा। इनकी पैदाइश हुई थी 1802 या फिर 1803 में। फैज़ाबाद में इनका इंतकाल हुआ था 1874 में। अगला सवाल 39 नंबर है कि मीर बबर अली अनीस के जो वालिद मोहतरम हैं, इनके वालिद का नाम था मीर मुस्तहसन खलीक। जी, मीर बबर अली अनीस के वालिद का नाम था मीर मुस्तहसन खलीक। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है, मीर बबर अली अनीस के मुरासी कितने जिल्दों में शाये हुए? 2 जिल्दों में, 3 जिल्दों में, 4 जिल्दों में, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों मीर बबर अली अनीस के जो मुरासी हैं वो 5 जिल्दों में शाये हुए हैं। 5 जिल्द किसी भी ऑप्शन में है ही नहीं, तो हस्बे बाला में से कोई नहीं इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। 41 नंबर सवाल है, मिर्ज़ा सलामत अली का तखल्लुस क्या था? खलीक था, ज़मीर था, दबीर था? मिर्ज़ा सलामत अली जी का तखल्लुस क्या था? तो मिर्ज़ा सलामत अली का तखल्लुस था दबीर। जी, 41 नंबर का सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, मिर्ज़ा सलामत अली के अजदाद कहाँ से आए थे? तेहरान से, ईरान से, अफ़गानिस्तान से? 42वां सवाल है, ईरान से आए थे मिर्ज़ा सलामत अली दबीर के आबाओ अजदाद। मिर्ज़ा सलामत अली दबीर कहाँ पैदा हुए? दिल्ली में, ईरान में, लखनऊ में? 43 आए तो थे ईरान से इनके आबाओ अजदाद, लेकिन दिल्ली में इनकी पैदाइश हुई। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा 43 नंबर सवाल का। मिर्ज़ा सलामत अली दबीर दर्ज झेल में किसके शागिर्द थे? मीर बबर अली अनीस के, मीर मुस्तहसन खलीक के, मीर मुजफ्फर हुसैन ज़मीर के, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। तो मिर्ज़ा सलामत अली दबीर जो हैं ये मीर मुजफ्फर हुसैन ज़मीर के शागिर्द थे, जिन्होंने मरसिये के अज्जाए तरकीबी का तयन किया है। 45वां सवाल है, मिर्ज़ा सलामत अली दबीर ने कितनी मसनवियाँ लिखी? 1, 2, 3? जी, मसनवियाँ इन्होंने कितनी लिखी हैं? जी, हालांकि शोहरत इनको मिली मरसिया निगारी में, पूछा जा रहा मसनवियों के बारे में। तो मिर्ज़ा सलामत अली दबीर ने 2 मसनवियाँ लिखी हैं, कल के क्लास में हमने आपको बताया था। एक का नाम है अहसनुल क़िसस, क्या नाम है दोस्तों? अहसनुल क़िसस। और दूसरे का नाम है मेराज नामा, क्या नाम है? मेराज नामा। ये 2 मसनवियाँ इन्होंने लिखी हैं। मिर्ज़ा सलामत अली दबीर के कलाम के मजमूए की निशानदेही करना है। अहसनुल क़िसस, मेराज नामा, दफ्तर मातम, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। 46वां सवाल है आपकी स्क्रीन पर,
तो दोस्तों अभी तो मैंने बता ही दिया जी। कलाम का मजमुआ पूछ रहा है, तो अभी हमने पढ़ा अहसनुल क़िसस और मेराज नामा मसनवियाँ है, तो यहाँ पर कलाम का मजमुआ हो जाएगा दफ्तर मातम, तो 46 का हो जाएगा सी ऑप्शन। 46 का डी क्यों दे रहे हैं, पूछा जा रहा है कलाम का मजमुआ, अभी बताया कि अहसनुल क़िसस और मेराज नामा मसनवी है, तो डी क्यों हो जाएगा मेरे भाई मेरी बहन, डी क्यों हो जाएगा 46 का कि आप लोग डी दे रहे हैं? डी क्यों दे रहे हैं मैं जानना चाह रहा हूँ। अभी तो कलाम का मजमुआ पूछ रहा है ना, और हमने बताया कि अहसनुल क़िसस और मेराज नामा मसनवियाँ है, तो दफ्तर मातम इनके कलाम का मजमुआ है। देख लीजिए 46 का सी ऑप्शन लगा हुआ है आंसर की में। मिर्ज़ा सलामत अली दबीर का कलाम दफ्तर मातम कितने जिल्दों पर मुश्तमिल है? 20 जिल्दों पर, 25 जिल्दों पर, 30 जिल्दों पर, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। 47 नंबर सवाल आपकी स्क्रीन पर है। तो दोस्तों इनका जो कलाम है दफ्तर मातम 20 जिल्दों पर मुश्तमिल है, इस वजह से 47 का ये ऑप्शन राइट हो जाएगा। मीर बबर अली अनीस पहले क्या तखल्लुस करते थे? तो हज़ी तखल्लुस क्या करते थे मीर बबर अली अनीस? मीर बबर अली अनीस पहले क्या तखल्लुस क्या करते थे? हज़ी। आज के क्लास का सेकंड लास्ट क्वेश्चन है, मीर बबर अली अनीस ने किसके कहने पर अपना तखल्लुस हज़ी से बदलकर अनीस कर लिया था? शहादत यार खां रंगीन, शेख गुलाम हमदानी मसहफ़ी, शेख इमाम बख्श नासी, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। 49 नंबर सवाल है। तो दोस्तों शेख इमाम बख्श नासिक के कहने पर मीर बबर अली अनीस ने अपना तखल्लुस हज़ी से बदलकर, जी हज़ी से बदलकर अनीस 1816 में किया था। नासिक के कहने पर 1816 में मीर बबर अली अनीस ने अपना तखल्लुस हज़ी से बदलकर अनीस कर लिया था। आज के क्लास का आखिरी सवाल आपकी स्क्रीन पर है। दर्ज झेल शेर की निशानदेही कीजिए कि उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, पाँचवीं पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। मीर बबर अली अनीस का है, मिर्ज़ा सलामत अली दबीर का है, शेख इमाम बख्श नासिक का है, एक से ज़ायद, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये थे 50 सवाल। आखिरी सवाल का जवाब आप ही लोग दीजिए। उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, पाँचवीं पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में, यह मीर बबर अली अनीस का शेर है, तो 50 का ए ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। बाकी दोस्तों कैसा लगा आज का क्लास, अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। क्लास पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और अगर आपको क्लास लेना है या कोई दिक्कत आ रहा है रहनुमाई के लिए, आप 7008 72 348 पर रब्ता कर सकते हैं। बाकी BPSC के लिए दोस्तों आप अगर आप तैयारी करना चाह रहे हैं, मेयारी तैयारी के लिए आज ही AR डिजिटल के साथ जुड़ जाइए, जहां उर्दू अदब उर्दू कवायद दोनों के क्लासेस, BPSC के निसाब के मुताबिक तैयारी, हर क्लास की पहले थ्योरी फिर मारूजी सवालात, हर क्लास की थ्योरी और मारूजी सवालात का PDF, हर PDF का निकाल पाएंगे ज़ेरॉक्स, हर क्लास का मिलेगा अनलिमिटेड टेस्ट, आखिर में मिलेगा आप सबको मास्टर नोट्स। इन सब को हासिल करने के लिए एप्लीकेशन लोड कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या इस QR कोड से लोड कर सकते हैं, या फिर आप हेल्पलाइन नंबर 748 72 348 पर रब्ता कर सकते हैं। बगैर मेहनत के दुनिया में किसी को कुछ नहीं मिलता, इसलिए मेहनत कीजिए, इंशाअल्लाह कामयाबी आप सबका मुक़द्दर होगी। बाकी AR डिजिटल के YouTube चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका AR डिजिटल पर जुड़ने के लिए, AR डिजिटल पर आने के लिए, आपका AR डिजिटल पर जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह जल्द मिलेंगे किसी और क्लास के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, तैयारी जारी रखिएगा, इंशाअल्लाह कामयाबी आप सबका मुक़द्दर होगी। अस्सलामु अलैकुम।